बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक यहूदी इस नियत से शहर बसरा आया कि वहाँ पर जाकर मुसलमानों का ईमान ख़राब कर सकूं और इनको सीधे रास्ते से भटका सकूं। ये शहर बसरा आकर मुसलमानों से मनाजरा करने लग गया। जो भी इसके साथ मनाजरा करता तो पहले ये यहूदी इनसे ये इकरार करवाता कि आप हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की नबूवत का इकरार करो। जब इससे बहस करने वाला मुसलमान ये इकरार करता तो फिर ये उलट उनको जवाब देता कि आप जिस हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की पैरवी करते हो और जिसकी नबूवत का आपने इकरार किया है, हम भी उनके दीन पर अमल पैरा हैं। अब आप हमें इस पर कैसे पीछे हटने का कह सकते हैं? आप हमसे ये कैसे मनवा सकते हैं कि हम आपकी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करें, जबकि इन पर तो सब लोगों का इत्तफाक नहीं है। बसरा के अंदर एक नौजवान मुसलमान लड़का रहता था। जब इसे मालूम हुआ कि यहाँ पर एक यहूदी आया हुआ है, ये यहाँ पर आकर मुसलमानों को भटकाने की कोशिश कर रहा है, तो इस नौजवान लड़के ने सोचा कि क्यों ना इसके पास जाकर इस यहूदी का जुर्रतमंदाना तरीके से मुकाबला किया जाए। ये नौजवान लड़का इसके पास चला आया। यहाँ पर आकर इसने देखा तो काफ़ी सारा मजमा लगा हुआ था और ये इस मजमे के अंदर लोगों से खिताब कर रहा था। ये लड़का सीधा इसके पास चला आया और आकर इस यहूदी से कहने लगा कि मेरे कुछ सवालात हैं, पहले आप मुझसे सवालात करना चाहेंगे या मैं आपसे सवालात करूं? यहूदी ने जैसे इस लड़के की तरफ देखा तो इससे कहने लगा कि बेटा, तुम्हारा काम नहीं है, तुम यहाँ से चले जाओ। मैंने तुम्हारे बड़े बड़ों को शिकस्त दे दी है, वो सब लोग यहाँ से चले गए हैं। तुम भी उन लोगों की तरह आराम से अपने घर वापस चले जाओ। लड़के ने यहूदी से कहा कि इस बात को रहने दो, अब तुम ये बताओ कि पहले तुम सवालात करते हो या मैं करूं? यहूदी ने कहा कि पहले मैं करता हूं। फिर यहूदी ने अपना पहला सवाल करते हुए कहा कि तुम मुझे ये बताओ कि क्या हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के पैगंबर हैं जिनकी नबूवत बिल्कुल सच्ची है? क्या तुम इस बात का इकरार करते हो या नहीं? अगर तुम इकरार करते हो तो ठीक है, अगर तुम इकरार नहीं करते हो तो तुम अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत करोगे। जब लड़के ने यहूदी की ये बात सुनी तो इसने यहूदी से कहा कि इसकी दो सूरतें हैं। मैं उस हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की नबूवत का इकरार करता हूँ जिन्होंने हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आखिरी नबी होने की बशारत दी और हमें उनकी पैरवी करने का हुक्म दिया। अगर तुम उन मूसा अलैहिस्सलाम की बात कर रहे हो तो मैं उनका इकरार करता हूँ। अगर तुम उस मूसा अलैहिस्सलाम की बात कर रहे हो जिन्होंने हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत की बिशारत नहीं दी और उनके पैगंबर होने का इकरार नहीं किया और हमें उनकी पैरवी करने का हुक्म नहीं दिया, तो मैं ऐसे मूसा अलैहिस्सलाम का इकरार नहीं करता और ना ही उनकी नबूवत का इकरार करता हूँ। जो किताब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुई जिसका नाम तौरात है और उस किताब की तस्दीक हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की, मैं उस किताब को मानता हूँ और उस पर अपना इकरार करता हूँ। और जिस तौरात का दावा तुम करते हो और जिस तौरात किताब के दलाल दे रहे हो, मैं उस तौरात को नहीं मानता और ना ही उस तौरात पर मैं यकीन रखता हूँ और ना ही मैं उस पर इकरार करता हूँ। जब यहूदी ने लड़के की ये बात सुनी तो ये घबराने लगा और घबरा कर लड़के से कहने लगा कि तुम मेरे साथ तन्हाई में चलो। लड़के ने सोचा कि ये मेरे साथ जाकर कोई बातें करना चाहता होगा, तो ये इसके साथ चला गया। यहूदी ने तन्हाई में आकर लड़के को गालियां देना शुरू कर दी। इसको इतनी गंदी गंदी माँ की गालियां दी कि ये तैश में आकर इसको मारने लग जाए, पर लड़का तहम्मुल से काम करता रहा। इसने इसकी गंदी गंदी गालियां सुनी और खामोशी से ठहरा हुआ वापस चला आया। यहाँ पर आकर इसने मजमे से खिताब किया और इनसे कहने लगा कि आए लोगों, क्या मैंने इसे अच्छा जवाब नहीं दिया? लोग कहने लगे कि तुमने इसे खूब जवाब दिया है। फिर लड़का मजमे वालों से कहने लगा कि ये यहूदी बंदा मुझे
تنہائی میں لے گیا تھا، وہاں پر جا کر اس نے مجھے گندی گندی ماں کی گالیاں دی ہیں۔ اس کا مقصد یہ تھا کہ میں غصے میں آ کر اس پر وار کرنے لگ جاؤں اور اس کو مارنے پیٹنے لگ جاؤں، جس سے ظاہر ہو جاتا کہ میں شکست کھا چکا ہوں اور اسی شکست کی وجہ سے اس پر حملہ آور ہو چکا ہوں، جیسے یہ اپنی جیت ثابت کر دیتا۔ پر میں نے اس کی گالیوں پر صبر کیا۔ اب تم لوگ جان چکے ہو کہ یہ کس قسم کا گھٹیا انسان ہے۔ جب لوگوں نے لڑکے کی یہ بات سنی تو ان لوگوں نے اپنی جوتیاں اتاریں اور اس یہودی کے اوپر پھینکنے لگے۔ یہ اپنی جان بچا کر شہر بصرہ سے بھاگ گیا۔ لوگوں کے ذمہ اس کا قرض بھی تھا، اس نے اپنا قرض لینا بھی مناسب نہیں سمجھا، کیونکہ قرض سے زیادہ اسے اب اپنی جان کا خطرہ ہو چکا تھا، اس لیے اس نے بھاگنا ہی مناسب سمجھا۔ حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کا ایک پڑوسی تھا جو ہر وقت دنیاوی چیزوں میں مصروف رہتا تھا۔ یہ ایک مرتبہ آپ رحمۃ اللہ علیہ کی مجلس میں آ کر بیٹھ گیا۔ اس نے آپ رحمۃ اللہ علیہ کو سلام کیا تو آپ رحمۃ اللہ علیہ نے سلام کا جواب تو دیا پر اس کی طرف کوئی توجہ نہ دی۔ پڑوسی آپ رحمۃ اللہ علیہ سے کہنے لگا کہ مجھے پتا ہے آپ کس وجہ سے میری طرف توجہ نہیں دے رہے، پر میں نے ایک خواب دیکھا ہے۔ اس خواب نے مجھے پوری طرح سے جھنجھوڑ کر رکھ دیا ہے، جس سے میری زندگی بدل چکی ہے۔ یہ خواب میں آپ رحمۃ اللہ علیہ سے بیان کرنے آیا ہوں۔ حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے اس شخص سے فرمایا کہ آپ نے خواب کے اندر کیا دیکھا؟ تو یہ کہنے لگا کہ میں نے خواب کے اندر دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک اونچی جگہ پر تشریف فرما تھے اور نیچے لوگ بیٹھے ہوئے تھے۔ کچھ دیر بعد یہ لوگ باری باری اٹھ کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس جانے لگے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہنے لگے کہ ہمارے لیے دعا کیجئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سب کے لیے دعا کرنے لگے، یہاں تک کہ اب میں باقی بچ چکا تھا۔ میں بھی دعا منگوانے کے لیے جانا چاہتا تھا، پر مجھے میرے گناہوں کی وجہ سے شرم آنے لگی، اسی لیے میں اپنی جگہ پر بیٹھا رہا اور سوچتا رہا کہ کس منہ سے جا کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دعا کا کہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھ سے مخاطب ہو کر فرمایا کہ تم اپنے لیے دعا کا کیوں نہیں کہتے؟ پھر میں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہا کہ مجھے میرے گناہوں کی وجہ سے شرم آتی ہے، اس لیے میں کس منہ سے آ کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہوں کہ میرے لیے دعا کیجئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس سے فرمایا اگرچہ تمہیں حیا محسوس ہوتی ہے پھر بھی اٹھ کر مجھ سے دعا مانگنے کا کہو، میں تمہارے لیے دعا کروں گا، کیونکہ تم میرے صحابہ میں سے کسی کو برا نہیں کہتے۔ پھر میں اپنی جگہ سے کھڑا ہو گیا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے میرے لیے دعا مانگی تو اسی دوران میری نیند بیدار ہو گئی۔ اس طرح اللہ تعالیٰ نے میری پچھلی زندگی کے بارے میں میرے دل کے اندر نفرت ڈال دی۔ اب میں دوبارہ اپنی پچھلی زندگی کی طرف جانے کا نہیں سوچوں گا۔ اب آپ رحمۃ اللہ علیہ مجھے بدلا ہوا انسان پائیں گے۔ حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے شاگردوں کو بلایا اور ان سے کہا کہ اس نوجوان سے اس کی کہانی سنو، اسے یاد رکھو اور دوسروں تک پھیلاؤ، اس سے بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔